न्यूज हमारे पास है वो है जी पाकिस्तान आर्मी के एक ऑफिसर को लेके। वैसे तो खैर ये कोई नई बात नहीं है, पाकिस्तान में कई बार हमने ये बात की है, ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान के चैनल्स पे बल्कि कई जगह जो है ये बात की जाती है कि पाकिस्तान में जो रिटायर्ड फौजी जनरल्स हैं या बहुत से ऐसे हैं जो ऊपर के लेवल पे हाजिर सर्विस भी कहे जा सकते हैं, उनमें करप्शन के केसेस बहुत निकलते हैं। अब ये और बात है कि केसेस पे बात तो होती है लेकिन कभी कभार ढका छुपा के, थोड़ा घुमा फिरा के, मगर इनके ऊपर एक्शन कभी नहीं होता। इसी तरह से जी आजकल जो एक और हमारे फौजी जनरल जो न्यूज में है, और इनका नाम है जी जनरल शफातुल्लाह शाह। जी हाँ, और जनरल शफातुल्लाह शाह जो हैं, इनके बारे में ये बताया जाता है कि ये परवेज मुशर्रफ जो थे हमारे डिक्टेटर, जनरल परवेज मुशर्रफ के मिलिट्री सेक्रेटरी भी रह चुके हैं। इसके अलावा जी ये बतौर कोर कमांडर लाहौर के भी ये साहब रह चुके हैं, यानी एज अ कोर कमांडर लाहौर भी इन्होंने सर्विसेज दी हैं। और इसके साथ साथ चीफ ऑफ लॉजिस्टिक स्टाफ भी रह चुके हैं। जी हाँ, और ये ट्विटर पे भी हैं, अगर आप इनको देखना चाहें और इनको वाह वाह के दाद देना चाहें, और खास तौर पे हमारे इंडियन दोस्त, वो दोस्त हमारे जो फौज में थे या अभी भी फौज में अगर कोई है, तो वो इनसे जो है वो टिप्स ले सकते हैं कि सर इतना माल आपने आखिर बनाया तो कैसे बनाया। लेकिन खैर हम आपको ये बताते चले कि जी इनके ऊपर जो है वो फैक्ट्स फोकस एक इदारा है, जो कि अहमद नूरानी साहब पाकिस्तानी जर्नलिस्ट हैं जो अमेरिका में रहते हैं और खुल खुला के बात करते हैं, खुल खुला के लिखा करते हैं। जी हाँ, उन्हीं के जो फैक्ट फोकस उनका जो एक उनकी ऑर्गेनाइजेशन है या उनकी एक एजेंसी कह लीजिए, उसमें उन्होंने ये डिटेल्स दी हैं कि इन साहब के, यानी कि ये जो जनरल साहब हैं शफातुल्लाह शाह साहब, इनकी बहुत प्रॉपर्टीज निकली हैं, ना सिर्फ ये कि यूके में बल्कि दुबई में, अमेरिका में। और ये सारी प्रॉपर्टीज इन्होंने डिक्लेयर नहीं की थी पहले तो, कि जाहिर है कि इन्होंने छुपा के रखी थी, छुपा के इन्होंने खरीदारी की और जो भी है अपनी प्रॉपर्टीज बनाई। मगर उसके बाद जो है जब कई ऐसी कंपनीज निकल आई जो कि ऑफशोर कंपनीज थी, और उधर से जब ये फंसे तो इन्होंने अपनी जो प्रॉपर्टीज थी वो डिक्लेयर कर दी। अब एक प्रॉपर्टी जो इन्होंने यूके में ली है इन साहब ने, ये मैं आपको पिक्चर भी दिखा रही हूँ। इनका कहना यह है कि अकबर आसिफ साहब कोई इंडियन, अकबर आसिफ साहब कोई इंडियन बिजनेसमैन है, उनसे इन्होंने ये यूके की प्रॉपर्टी अपनी ली है, जो कि उन्होंने उनकी अपनी वाइफ फरीहा शाह उनके नाम पे ट्रांसफर करवाई। इनका कहना यह है कि इन्होंने हाफ पेमेंट देकर ये प्रॉपर्टी ली है। पता नहीं इंडियन बिजनेसमैन बहुत ही अच्छे होंगे जो हाफ पेमेंट देकर भी उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी लंदन की इनके हवाले कर दी। लेकिन ये जरूर है कि ये उस हाफ पेमेंट को भी साबित नहीं कर पाए हैं अभी तक। जो ये इन्होंने कहा है कि जी मैंने हाफ पेमेंट दे के और ये प्रॉपर्टी ले ली है, तो वो हाफ पेमेंट भी अभी तक नहीं दे पाए हैं। और यही वजह है कि इनकी बाकी प्रॉपर्टीज भी जो हैं, जो कि बहुत मिलियन ऑफ डॉलर्स में जो बन जाती है, यानी एक फौजी जनरल की क्या सैलरी होती है लोग समझ सकते हैं। और उसके बाद जो है इतनी ज्यादा प्रॉपर्टीज लंदन में लेना, अमेरिका में लेना, दुबई में लेना, मतलब मजाक बना के रखा हुआ। इससे पहले भी जो लोग थे, बाजवा साहब, यानी जो हमारे आर्मी चीफ रह चुके जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, उनके ऊपर भी फैक्ट फोकस वाले जो अहमद नूरानी साहब हैं, उन्होंने रिपोर्ट दी थी और उसमें बताया गया था कि किस तरह से बाजवा साहब जो हैं वो जितने दिन वो आर्मी चीफ रहे अपने टेन्योर में, उन्होंने किस तरीके से अचानक से उनके पास बेतहाशा पैसा आ गया। और ना सिर्फ उनके पास बल्कि उनकी बहू के पास, उनकी बेगम के पास, उनके बच्चों के पास, हर किसी के पास जो था वो पैसे की रेल पेल हो गई। और उसका भी किसी किस्म का कोई सबूत या कोई बात पता नहीं लग रही थी कि आखिर ये पैसा आया है तो कहाँ से आया है। लेकिन हमारे यहाँ, जैसे मैंने पहले कहा, ये कोई नई बात नहीं है, ये कोई अनोखी बात नहीं है। पाकिस्तान में जो है जो एजेंसीज हैं, चाहे वो आर्मी के रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं, जो हाई लेवल के ऑफिसर्स हैं, मैं हमेशा कहती हूँ हाई लेवल के जो ऑफिसर्स हैं उनकी बात हो रही है, हरगिज आम सिपाही या आम ऑफिसर्स की बात नहीं हो रही। वो हमेशा से करप्शन में इन्वॉल्व रहे हैं, हमेशा से बेतहाशा पैसा रहा है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि
दुनिया के शायद हर उस कंट्री में जहाँ पे प्रॉपर्टी बहुत महंगी होती है, वहां पे हमारे फौजी जनरल्स जो हैं, इनके अपार्टमेंट्स, इनके घर, प्रॉपर्टी, आइलैंड, पता नहीं क्या कुछ मौजूद है, लेकिन आप इन पे बात करता हुआ किसी को बहुत कम देखेंगे। ये तो अब थोड़ा सा ऐसा हुआ है कि लोग इनके ऊपर बात करने लगे हैं, लोग अब इनसे डरना बंद कर दिया है लोगों ने, या कम कर दिया है। अब लोग बढ़ बढ़ के बात कर रहे हैं, इनसे सवाल जवाब हो रहे हैं, इनसे कहा जा रहा है कि बताइए जी, ये जो इतनी प्रॉपर्टीज आपकी हैं, ये आपने कैसे बनाई। और ये साहब जो है, इनको अगर ये बार बार ये कह रहे हैं कि जी इन्होंने किसी इंडियन बिजनेसमैन से हाफ प्राइस दे के अपार्टमेंट लिया है, तो सबसे पहले तो मैं 21 तोपों की सलामी उस इंडियन बिजनेसमैन को, जिनका नाम इन्होंने जो है बताया है अकबर आसिफ साहब, कि जी आपने हाफ पेमेंट लेकर भी अपनी प्रॉपर्टी इनके हवाले कर दी। लेकिन मजे की बात यह है कि वो हाफ पेमेंट का सबूत भी जो है वो ये जनरल साहब देने से, साजिद तारड़ साहब जैसे बात कर रहे थे, मुंबई टैक्स की बात की, उन्होंने कहा बहुत अफसोस हुआ, उन्होंने कई लोगों को देखा कि वो अपने प्यारों को कॉल कर रहे थे। मैंने वहां पर ये बात भी की कि जी बिल्कुल जो है यहाँ पर जिस किस्म की हरकतें की गई हैं पाकिस्तान की तरफ से, तो क्या भारत इसके बाद बात करना पसंद करेगा। तो उसके जवाब में मेरे ख्याल है ताड़ साहब कुछ और बात कर रहे थे आम सिटीजन्स की, लेकिन बात सारी ये है कि जो कुछ हुआ था उसमें आम सिटीजन्स इन्वॉल्व नहीं थे, उसमें थी यहाँ पे जो जिहादी तंजीमें बना के रखी हैं, जिहादी जो ऑर्गेनाइजेशन जिन्हें हम सपोर्ट करते हैं वो बना के रखी हैं। पाकिस्तान में हमेशा से कहा यही जाता है कि जी जो जंग है या जो हम भारत के साथ कश्मीर कश्मीर करते हैं, वो दरअसल एक बिजनेस है, इसको एक बिजनेस के तौर पे लेते हैं और इसीलिए इसका कोई हल भी नहीं निकालते। यहाँ तक के कई बार इंडिया की तरफ से प्रूफ भी दिए गए और कहा भी गया कि जी आपके यहाँ से ये टैक्स हुए हैं आप देखिए, लेकिन उस बारे में बिल्कुल भी कोई बात ना सुनी गई और ना मानी गई, इसलिए कि जाहिर है कि बहुत से लोगों की दुकानें चलती हैं उससे, और उसमें आम सिटीजन नहीं है, उसमें भाई लोग या उसमें कुछ बड़े लोगों के नाम जो है इन्वॉल्व है, तो इस वजह से भी ये सब कुछ नहीं होता। लेकिन अगर हम बात करें दोबारा से कि जी भारत के साथ टर्म्स बेहतर करने हैं, तो फिर यकीनन पाकिस्तान को ये सारी चीजें बंद करनी होंगी, ना सिर्फ बंद करनी होगी बल्कि जो कुछ पहले गलतियां हुई हैं उसको एक्सेप्ट भी करना होगा। एक्सेप्ट किए बगैर तो आप आगे बढ़ नहीं पाएंगे। मगर कमिंग बैक टू द मेन, हमारा जो आज का टॉपिक था वो ये कि जी हमारे यहाँ ये फौजी जनरल्स हमारे जिस तरह से हरकतें करते हैं और जो करप्शन केसेस होते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। और आप सब जानते हैं कई बार हमारे बहुत से इंडियन दोस्त भी कई बार ये बात कर चुके हैं कि जी ये जो है सिर्फ और सिर्फ बिजनेस करते हैं, कभी मटर छील रहे हैं, कभी पैम्पर बना रहे हैं, और प्रॉपर्टी डीलर भी हैं, ये भी सभी लोग जानते हैं। यहाँ तक के कराची जो सबसे मेन सिटी है पाकिस्तान का, बिजनेस सिटी है, वहां पर आपको जो है लोगों के घरों में पानी नहीं आता, ज्यादातर लोगों के घर में पानी नहीं आता, बल्कि शायद 90% लोगों के घर में पानी नहीं आता। वहां पे जी चलते हैं टैंकर, पानी के टैंकर, और ये पानी के टैंकर किन लोगों के, ये पानी के टैंकर भी इन्हीं लोगों के हैं, यानी के फौजियों के। जी हाँ, और इन्होंने ही जो है वो पानी के टैंकर से लेकर और मटर छीलने तक का काम अपने जिम्मे ले रखा है। तो जाहिर है कि जब इतना बड़े स्केल के ऊपर अगर कोई आर्मी जो है वो अपना काम छोड़कर बिजनेस चलाएगी, तो उसका रिजल्ट यही होगा। इसी तरीके से हमने देखा आसिम सलीम बाजवा, जी हाँ, आसिम सलीम बाजवा वही पिज्जा वाले, तो उनके बारे में भी यही हुआ कि इन्हें जी बना दिया गया था, उसका सी पैक का हेड बना दिया गया था, और उसके बाद इन्होंने जी इस कदर पैसा खाया वहां से कि चाइना, जिसको सारी दुनिया कहती है कि जी चाइना किसी के पास अपना पैसा नहीं छोड़ता, चाइना किसी को छोड़ता नहीं है अगर कोई उससे लोन ले ले, लेकिन उस चाइना ने भी अपने कान पकड़ लिए जब उन्होंने करप्शन केसेस देखे आसिम सलीम बाजवा के। और चाइना की तरफ से ही सुना गया है कि कहा यह गया था कि आसिम सलीम बाजवा को यहां से हटाएं सी पैक पे से, तभी काम आगे बढ़ेगा, वरना चाइना ये प्रोजेक्ट बंद कर देगा। पाकिस्तान में शुरू से लेकर अभी तक चाइना 10 साल हो गए हैं सी पैक को, और अभी तक कोई खास परफॉर्मेंस या कोई खास अचीवमेंट हमें दिखाई नहीं देती। पाकिस्तान ने तंग आकर जो है वो आसिम सलीम बाजवा को जो है टाटा बाय बाय किया कि भाई जो करप्शन कर ली सो कर ली, वो तो हम तुमसे ले नहीं सकते, अब ऐसा है कि हमारी जान छोड़ो और निकलो यहाँ से। वो खुद भी यही चाह रहे होंगे यकीनन। तो जी आसिम सलीम बाजवा को क्लीन चिट दे दी इमरान खान ने। जी हाँ, जो इमरान खान उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने क्लीन चिट पकड़ाई
اور اس کے ساتھ ہی جی یہ ٹاٹا بائی بائی ہو گئے اور قصہ ہو گیا ختم۔ اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ آگے جا کر یہ جو کچھ باری باری کیسز کھل رہے ہیں، اس میں سے ایک کیس جو ہے وہ کھلا ہے جی ابھی جنرل جو فیض حمید صاحب ہیں ان کا۔ اب ان کے بارے میں بھی طرح طرح کی کرپشن کے بھی کیسز ہیں، اور یہ بھی ہے کہ انہوں نے کوئی پراپرٹی اسکیم والا تھا، یا سمجھے جو پراپرٹیز بناتے ہیں ہاؤسنگ اسکیم والے، ان کو جی ڈرایا دھمکایا، ان سے پیسہ لیا، یہ سب کچھ کیا۔ یہ نیوز بھی اب جو ہے وہ نہ صرف یہ کہ سوشل میڈیا پہ، بلکہ اتفاق یہ دیکھیے کہ اب تو ٹی وی چینلز تک بات کر رہے ہیں۔ تو بالکل لگتا ایسا ہی ہے کہ کچھ ضرور پاکستان میں جو ہے کچھ چینج آ رہا ہے، ورنہ اس سے پہلے ہم نے اس طرح کی نیوز نہیں دیکھی تھی کہ ان فوجی جنرلز کے بارے میں نیوز آئے اور یہ لوگ جو ہے ان کے اوپر پکڑ دھکڑ شروع ہو۔ اور اگر ایسا ہو رہا ہے تو یقیناً ایسا ہوتا رہنا چاہیے، تاکہ پاکستان کو جو ہے اب مزید خراب ہونے سے یا مزید ڈیمیجز ہونے سے تبھی بچا پائیں گے۔ بہرحال یہ نیوز جو تھی جنرل شفاعت والی، یہ جی جیسے میں نے کہا کہ احمد نورانی صاحب کی نیوز ہے، اور انہوں نے اپنی ایجنسی کے ذریعے یہ نیوز دی ہے، اور اس میں انہوں نے کافی جو ڈیٹیلز بھی بتائی ہیں وہ بھی میں آپ کو جو ہے بتاتی چلوں۔ اور میں نے آپ کو پہلے ہی جیسے کہا ہے کہ اس میں انڈین بزنس مین کا بھی نام آ رہا ہے، اور لندن کی پراپرٹیز اور یہ سب کچھ۔ اس کے ساتھ ساتھ جی دنیا کی مہنگی ترین جو کنٹریز ہیں جہاں پہ پراپرٹیز سب سے مہنگی ہوتی ہیں، مزے کی بات یہ کہ ہمارے جرنلز جا کے وہیں پہ پراپرٹی خریدتے ہیں۔ جنرل شفاعت نے ٹیکس ریٹرنز میں اس فلیٹ کو خریدنے کا جو اپنا بتایا کہ کس طرح سے انہوں نے خریدا، اس کا ذریعہ انہوں نے بتایا کہ جی جو فوج سے ان کو سیلری ملتی تھی، اس سیلری سے انہوں نے اپنی امریکہ والی جائیداد جو ہے اس کے بارے میں کہا کہ جی اس سے خریدی، جبکہ آپ جانتے ہیں کہ ایک آرمی آفیسر کی کتنی سیلری ہو سکتی ہے، چاہے وہ انڈین ہو یا پاکستانی ہو یا دنیا کے کسی بھی کنٹری کا آفیسر ہو، اس کو بہرحال اتنے پیسے نہیں ملتے کہ وہ اتنی مہنگی مہنگی پراپرٹیز جو ہے ان کو خرید سکے جو خریدنے کا دعویٰ یہ کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جی 2017 کے آخر میں دبئی لیکس جاری ہوئی۔ جی ہاں، دبئی لیکس بھی ایک نکلی تھی، اور جیسے پاناما لیکس تھی، اور دوسری تیسری طرح سے دبئی لیک آئی۔ اور دبئی لیکس میں جو ہے وہ شفاعت صاحب نے 2017 میں ہی دبئی اور اس کے علاوہ دوسری جو اسٹیٹس ہیں یو اے کی، وہاں پر بھی اپنے اپارٹمنٹ کو ڈکلیئر کر دیا۔ یعنی جیسے اگر کوئی اس قسم کی لیکس نہیں آتی، دبئی لیکس یا کوئی سی بھی لیکس، تو یہ صاحب اپنی پراپرٹی کتنی ہے یہ بتانے کے لیے تیار نہیں تھے۔ بہرحال دیکھتے ہیں ان کے اوپر کیا ایکشن ہوتا ہے یا ایکشن نہیں ہوتا ہے، کیونکہ کوئی خاص بہت زیادہ جو ہے وہ ہوپس نہیں ہے لوگوں کو کہ ایک دم سے ان کے اوپر کوئی ایکشن ہو جائے گا اور اچانک سے انہیں پکڑ لیا جائے گا اور سارے ان کو جیل میں ڈال دیں گے۔ اور کیونکہ جیل میں عمران خان جا سکتے ہیں، جیل میں نواز شریف جا سکتے ہیں، جیل میں اور دوسرے پالیٹیشنز جا سکتے ہیں، لیکن یہ فوجی ابھی تک تو گئے نہیں۔ مشرف کے اوپر بھی، جنرل مشرف کے اوپر بھی بہت سارے کیسز تھے، لیکن وہ آرام سے دبئی میں رہتے رہے اور مرنے کے بعد ہی ان کو یہاں لایا گیا۔ اور اسی طریقے سے باقی جنرلز کے اوپر بھی ابھی تک تو کوئی خاص کیس بنتے اور سزا ہوتے ہوئے ہم نے نہیں دیکھا۔ لیکن اگر ایسا کچھ چینج پاکستان میں آنے لگا ہے کہ لوگوں کو سزا بھی ہوگی، تو یقیناً یہ ایک اچھا اشارہ ہے۔ ہم بڑھتے ہیں آگے، اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جی بہت سے لوگ جو ہیں وہ یہ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ آخر جو کیئر ٹیکر چیف منسٹر صاحب ہیں، جی ہاں کے پی کے چیف منسٹر تھے یہ، اور ان کی آج ہی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ اور نگراں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمد اعظم خان، جی ہاں کیئر ٹیکر چیف منسٹر محمد اعظم خان صاحب جو ہیں ان کی آج ڈیتھ ہو گئی ہے، اس کے لیے بھی بہت افسوس ہے۔ اور یقیناً اب کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ ان کی جگہ کس کو بٹھایا جائے گا، کیونکہ تھوڑے دن کی گورنمنٹ رہ گئی ہے بہرحال، کیونکہ اس کے بعد جو ہے الیکشنز اناؤنس کر دیے گئے ہیں، جس کا ابھی تک کسی کو یقین نہیں ہے کہ الیکشنز اناؤنس تو ہو گئے، لیکن کیا الیکشنز ہو جائیں گے اس بارے میں سب لوگ تھوڑا ڈاؤٹ فل ہی ہیں۔ بات کریں گے اسد عمر صاحب کی۔ اسد عمر صاحب جو عمران خان کے بڑے قریبی ساتھی رہے، اسد عمر صاحب عمران خان کے ٹائم میں، یعنی جب عمران خان پرائم منسٹر تھے تو یہ منسٹر بھی رہے، اور ڈیفرنٹ جو منسٹریز تھیں وہ ان کو دی گئیں، کبھی کچھ بنا دیتے تھے تو کبھی کچھ بنا دیتے تھے۔ خان صاحب کا تو آپ کو پتہ ہی ہے نا۔ تو جی ہاں انہوں نے اعلان کر دیا، اناؤنس کر دیا ہے، پریس کانفرنس کر دی ہے کہ اب وہ سیاست سے الگ ہو رہے، سیاست سے بالکل ہی الگ ہو رہے، مطلب بالکل سے بالکل الگ ہو رہے ہیں۔ وہ نہ کسی پولیٹیکل پارٹی کا حصہ بنیں گے، نہ الیکشن لڑیں گے،
اور نہ ہی کسی بھی طرح کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی میں حصہ لیں گے. یعنی کہ عمران خان صاحب کے ایک ساتھی اور ان کو چھوڑ گئے, اور نہ صرف ان کو چھوڑ گئے بلکہ شاید وہ کہیں اور بھی جانا پسند نہیں کر رہے ہوں گے, اور ان کا موڈ نہیں ہوگا کہ وہ کہیں اور جائیں. تو انہوں نے ایک مکمل طور پہ یہ اناؤنس کر دیا ہے کہ اب وہ کسی بھی طرح کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کا حصہ نہیں بنیں گے. بہرحال اسد عمر صاحب کے بارے میں ہم سبھی جانتے ہیں کہ وہ عمران خان کے خاص آدمی تھے اور یا ہے, اور خان صاحب نے ان کو کئی بار جو ہے, وہ فائنانس منسٹر بھی ویسے یہ رہ چکے, لیکن خیر اس میں بھی ان کی کوئی خاص پرفارمنس نہیں تھی, اور یہ اسی قسم کی ان کی پرفارمنس تھی جیسے کہ آپ باقی منسٹرز عمران خان کے دیکھ چکے ہیں. لیکن شاید اریسٹ ہونے سے ڈر رہے ہوں گے, اور جیسے آج کل ہو ہی رہا ہے کہ جو بھی باہر نکلتا ہے وہ سب سے پہلے کہتا ہے کہ جی میں 9 مئی کی مذمت کرتا ہوں اور میرا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو اسد عمر صاحب کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی سین لگ رہا ہے کہ انہوں نے بھی باہر نکلتے ہی جو ہے وہ یہ کہہ دیا, باہر نکلتے ہی کیا 2-4 بار ہاں یہ بھی اریسٹ ہوئے تھے, آنا جانا خیر لگا رہتا ہے. مجھے تو سمجھ نہیں آتی کب یہ لوگ اندر ہوتے ہیں اور کب یہ لوگ باہر آتے ہیں, اس لیے کہ بار بار ان کو رہا کیا جاتا ہے اور بار بار اریسٹ کیا جاتا ہے. جیسے فواد چودھری صاحب پہلے کئی بار ان کو رہا کیا گیا اور ایک بار پھر انہیں اریسٹ کر لیا گیا. فی الحال عمران خان اور شاہ محمود قریشی صاحب ہی ایسے ہیں جو مستقل اندر ہے اور ایک بار بھی باہر نکالنے کی کسی نے کوشش نہیں کی ہے. لیکن بہرحال اسد عمر صاحب جو ہے وہ ایک بار پھر عمران خان کو چھوڑ گئے ہیں, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اب وہ کسی طرح کی بھی پالیٹکس میں حصہ نہیں لیں گے, اور نہ ہی وہ کسی بھی قسم کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی میں آئیں گے, اور مکمل طور پہ پالیٹکس سے الگ ہو رہے ہیں. دیکھتے ہیں کہاں تک ان کا یہی خیال رہتا ہے اور کب وہ دوبارہ پالیٹکس میں آنے کا سوچتے ہیں. ہو سکتا ہے وقت بدلتا رہتا ہے, اور اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ کسی نے ایک بار کہہ دیا کہ جی اب میں نے نہیں آنا پالیٹکس میں تو نہیں آنا, لیکن آپ کو معلوم ہے وقت بدلتا رہتا ہے. خیر ہم آگے بڑھیں, اور لاسٹ میں ہم آپ کو یہ بتاتے چلیں, پاکستان میں سبھی کو معلوم ہے کہ پاسپورٹ کی کیا حالت ہے. پاکستان کا پاسپورٹ تمام دنیا کے پاسپورٹ میں اس کا نمبر کون سا ہے یہ بھی آپ سب جانتے ہیں کہ یہ 4تھ نمبر پر ہے جی, یا نیچے سے, اوپر سے نہیں دیا. تو جی بالکل, اور اب ہوا یہ ہے کہ جو پاسپورٹ بنانے کے پیپرز ہوتے ہیں پاکستان کے پاس وہ ختم ہو گئے, تو اس وجہ سے پاسپورٹ پرنٹنگ یا پاسپورٹ بننا جو ہے, یا اگر کسی نے رینیو کرانا ہو, وہ سارا کا سارا پروسیس جو ہے وہ روک دیا گیا ہے. اب وہ پیپر جو ہے وہ جب کہیں سے آئے گا, کہاں سے منگائیں گے, پیسہ دیں گے, کچھ ہوگا, تب ہی کام آگے بڑھے گا. تو جو لوگ بیچارے اس انتظار میں ہیں کہ ان کا پاسپورٹ بن کر آ جائے یا ان کا پاسپورٹ رینیول ہو کر آ جائے, اور پھر وہ کسی دوسری کنٹری میں گھومنے کے لیے, سیر کرنے کے لیے, جاب کرنے کے لیے, بھاگنے کے لیے, کسی بھی کام کے لیے جانا چاہتے ہیں, تو ان سب کو ابھی انتظار کرنا پڑے گا. کتنا لمبا انتظار ہے یہ ہم نہیں جانتے, لیکن یہ ضرور ہے شاید دنیا کی یہ واحد کنٹری ہے جہاں پر یہ بھی اناؤنس کر دیا گیا ہے کہ جی پاسپورٹ بنانے کے لیے ہمارے پاس پیپر ہی نہیں ہے. مطلب حد ہو گئی. اور جب یہ پیپر ختم ہو رہا تھا تب کسی نے نہیں سوچا کہ پہلے سے منگا کے رکھیں, اور پہلے ہی ہماری پبلک اتنی